मौलवी आराम नाल पहली बार किसी लड़की के साथ मीच खेल रहे हो क्या मौलवी? कहता हाँ पहली बार ही है, अब तुम चुप कर जाओ, मुझे मीच खेलने दो। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें। रात के 11:30 बज चुके थे। उस्मान अपनी दुकान बंद करके घर लौटा ही था, थिकन से चूर। उसने जूते उतारे और सोफे पर गिर सा गया। कमरे में मध्यम रोशनी जल रही थी। उसने मोबाइल निकाला और लाशूरी तौर पर स्क्रीन पर निगाह डाली। एक अननोन नंबर की मिस्ड कॉल लगी थी। शायद कोई गाहक होगा, वो बड़बड़ाया और फोन रख दिया। मगर चंद लम्हों बाद वही नंबर दोबारा बजने लगा। उस्मान ने झुझकते हुए कॉल रिसीव की। हेलो। दूसरी तरफ चंद लम्हों की खामोशी थी। फिर एक नर्म मध्यम सी औरत की आवाज सुनाई दी। क्या आप सो गए थे? उस्मान चौंक उठा। आप कौन? आवाज मुस्कुरा उठी। पहचानो तो जानो। फोन कट गया। वो उस्मान हैरत में डूब गया। अगले 15 मिनट वो फोन को देखता रहा। दिमाग में कई ख्याल घूमने लगे। आखिर ये कौन थी? मजाक था या कोई संजीदा बात? अगले दिन वो दुकान पर भी किसी ख्याल में गुम रहा। दोस्त फिराज ने कहा, यार उस्मान आज बड़ा चुप है। उस्मान ने बात टाल दी, मगर अंदर कहीं वो आवाज गूंज रही थी, नर्म मीठी, जैसे किसी पुराने ख्वाब से उठकर आई हो। शाम को जब वो दुकान बंद कर रहा था, एक बार फिर वही नंबर आया। इस बार उस्मान ने जल्दी से फोन उठाया। हेलो, मैं मरियम हूँ। दूसरी तरफ से आवाज आई। मरियम? मगर कौन मरियम? अगले चंद दिन वही सिलसिला जारी रहा। मरियम रोज रात को कॉल करती, कुछ बातें करती, कभी हंसती, कभी खामोश रहती। वो अपनी शनाख्त जाहिर नहीं करती थी, मगर आहिस्ता आहिस्ता उस्मान को उसकी आवाज़ से अनसीत होने लगी। वो महसूस करने लगा कि जैसे ये अजनबी औरत उसकी ज़िंदगी का एक हिस्सा बन गई हो। एक रात मरियम ने कहा, अगर मैं तुम्हारे सामने आ जाऊं तो क्या पहचानोगे मुझे? उस्मान ने मुस्कुरा कर कहा, अगर आवाज़ दिल से याद रखी जा सकती है तो चेहरा भी पहचान लूंगा। मरियम ने हल्की हंसी के साथ जवाब दिया, कल शाम पार्क आना, पुराना सी वेओ पार्क, वहीं जहां तुम अक्सर गुरूब आफ्ताब देखने जाते हो। उस्मान हैरान रह गया। वो जगह तो मैंने कभी किसी को नहीं बताई। अगले दिन शाम के वक्त उस्मान वाकई वहां चला गया। हवा में नमकीन खुशबू थी। सूरज समंदर के किनारे झुक रहा था। उस्मान ने चारों तरफ निगाह दौड़ाई। अचानक एक लड़की सामने से गुजरी। लंबे बाल, हल्की गुलाबी चादर, चेहरा आधा ढका हुआ। वो आकर आहिस्ता से बोली, मैं मरियम हूँ। उस्मान जैसे साकित हो गया। ये वही मरियम थी जो कभी उसके कॉलेज के दिनों में उसकी क्लास फेलो थी। नरम दिल, शर्मीली, मगर हमेशा खामोश। वही जिसने कभी उस्मान को अपने दिल की बात नहीं बताई थी। मरियम, तुम कहाँ गायब थीं? वो मुस्कुराई। जिंदगी ने दौर कर दिया था, मगर दिल ने कभी भलाया नहीं। तुम्हें कॉल की तो लगा जैसे वक्त पलट आया हो। उस्मान ने देर तक उसकी बात सुनी। समंदर के शोर में जैसे उनकी कहानी घल गई। मरियम ने बताया कि वो अब एक स्कूल में पढ़ाती है, मगर जिंदगी में बहुत तन्हाई है। उस्मान ने महसूस किया जैसे ये मुलाकात इत्तेफाक नहीं बल्कि मुकद्दर की लिखी हुई हो। अगले दिनों में वो दोनों अक्सर बात करने लगे, कभी फ़ोन पर, कभी पार्क में, कभी किसी कैफ़े में। उनकी बातों में पुरानी यादें, ख्वाब और मुस्कुराहटें शामिल हो गईं। लेकिन एक बात उस्मान के दिल में चुभने लगी। मरियम अब भी कुछ छिपा रही थी। एक रात उस्मान ने फ़ोन पर पूछा, मरियम, क्या तुम मुझसे कुछ छिपा रही हो? चंद लम्हे खामोशी रही। फिर उसने आहिस्ता कहा, उस्मान, शायद तुम मुझसे नाराज़ हो जाओ। नहीं, सच सुनना बेहतर होता है। मरियम की आवाज़ लर्ज़ गई। मैं शादीशुदा हूँ, मगर मेरी शादी नाकाम है। मेरा शोहर मुझे छोड़कर चला गया, मगर मैं आज तक उस रिश्ते से आज़ाद नहीं हो सकी। उस्मान खामोश रह गया। दिल भारी हो गया, मगर उसके अंदर की मोहब्बत सच्ची थी। वो किसी नाम या रिश्ते से मशरूत नहीं थी। मरियम,
میں تمہیں تمہارے ماضی کے ساتھ قبول کرتا ہوں. اگر تم چاہو تو ہم ایک نیا آغاز کر سکتے ہیں. مریم کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے. کاش زندگی اتنی آسان ہوتی. اس رات کے بعد کئی دن خاموشی چھا گئی. مریم نے کال کرنا چھوڑ دیا. عثمان ہر رات اسی آواز کے انتظار میں جاگتا رہا. پھر ایک دن اچانک ایک پیغام آیا، پارک میں آؤ، آخری بار ملنا ہے. عثمان دوڑتا ہوا وہاں پہنچا. شام ڈھل رہی تھی. بیچ پر مریم بیٹھی تھی، چہرے پر اداسی. عثمان، میں جا رہی ہوں. دوسرے شہر ٹرانسفر ہو گیا ہے. شاید ہم دوبارہ نہ مل سکیں. عثمان نے دھیرے سے کہا، اگر قسمت میں جدائی لکھی ہے تو یادوں سے کوئی جدا نہیں کر سکتا. مریم نے مسکراتے ہوئے اس کی طرف دیکھا. تم وہی عثمان ہو جو پہلے دن سے دل میں بسا تھا. بس دعا دینا. ہوا کا جھونکا آیا. مریم نے چادر سنبھالی اور دھیرے دھیرے چل دی. عثمان دیر تک اسے جاتا دیکھتا رہا. سمندر کی لہریں شور مچا رہی تھیں، جیسے کہہ رہی ہوں کچھ کہانیاں مکمل نہیں ہو گئی تھی، مگر عثمان کے دل میں وہ آواز ہمیشہ گونجتی رہی. کبھی کبھی وہ فون اٹھا کر پرانے نمبر پر کال کرتا، مگر اب وہ نمبر آؤٹ آف سروس کہتا، اور ہر بار وہ مسکرا کر کہتا، کچھ محبتیں ختم نہیں ہوتے، بس خاموش ہو جاتی ہیں. رات گہری ہو چکی تھی. عثمان اب بھی سی ویو کے اسی بینچ پر بیٹھا تھا جہاں چند گھنٹے پہلے مریم بیٹھی تھی. سمندر کی لہریں شور مچا رہی تھیں، جیسے وہ بھی اس کی تنہائی میں شریک ہوں. دل کے اندر خلاصہ تھا، ایک ایسی خاموشی جو شور سے بھی زیادہ تکلیف دیتی ہے. گھر لوٹ کر وہ سیدھا اپنے کمرے میں آیا. فون اس کے سامنے رکھا تھا، مگر اب وہ نمبر آؤٹ آف سروس کہہ کر جیسے ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گیا تھا. عثمان کے دن اب معمول کے مطابق نہیں گزرتے تھے. دکان پر بیٹھے بیٹھے کبھی خیالوں میں مریم کی ہنسی سنائی دیتی، کبھی لگتا جیسے وہ دروازے سے اندر آ جائے گی اور کہے گی، عثمان، میں واپس آ گئی ہوں. مگر ایسا کچھ نہیں ہوتا. کچھ مہینے گزر گئے. ایک دن عثمان کی دکان پر ایک چھوٹی بچی آئی. ہاتھ میں کتاب تھی. انکل، یہ آپ کے لیے دیا ہے، وہ بولی اور چلی گئی. عثمان نے حیران ہو کر کتاب کھولی. اندر ایک چھوٹا سا نوٹ رکھا تھا. میں واپس نہیں آ سکی، مگر میری کہانیاں تم تک پہنچیں گی. مریم نیچے اسکول کا نام لکھا تھا، سٹی پبلک اسکول، حیدرآباد. عثمان نے وہ نام دیکھا تو چونک گیا. مریم نے بتایا تھا کہ اس کا تبادلہ دوسرے شہر ہو گیا ہے، یعنی وہ واقعی وہاں تھی. اگلے ہی دن عثمان نے فیصلہ کیا. وہ حیدرآباد گیا. اسکول کے باہر کھڑا تھا، دل جیسے آیا. وہ ہمیشہ کہتی تھی، کچھ محبتیں خاموش ہو جاتی ہیں. شاید یہ وہی خاموشی تھی. کچھ دن بعد عثمان واپس کراچی لوٹ آیا. اس نے اپنی دکان کے ایک کونے میں ایک چھوٹی سی شیلف بنائی، مریم کارنر. وہاں مریم کی دی ہوئی کتاب رکھی تھی، ساتھ ایک فوٹو فریم جس میں سمندر کی تصویر تھی، غروبی آفتاب کے وقت کی، جیسے ان کی آخری ملاقات رات کو جب دکان بند ہوتی. عثمان اسی کونے میں بیٹھتا اور کبھی کبھی اسے لگتا جیسے وہی نرم آواز پھر سے کانوں میں گونج رہی ہو، عثمان، میں یہیں ہوں. کہانیاں کبھی مرتی نہیں. کئی ہفتے گزر چکے تھے. مریم کے جانے کے بعد عثمان کی زندگی جیسے رقصی گئی تھی. دکان، راستے، پارک، سب کچھ ویسا ہی تھا. بس ایک کمی تھی. اس آواز کی ایک شام عثمان دکان بند کر رہا تھا کہ ایک بوڑھا ڈاکیا آیا. بیٹا، یہ پارسل تمہارے نام ہے.